अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर आपके सामने बयान किया जाता है और मैं इसी मकसद के लिए वक्तन फ़वक्तन आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं तवक्को ज़ाहिर करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी जाने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक़्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब और अजीज़ व अकारब मुकम्मल तौर पर उनसे इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, आप इस हकीकत से भी आगाह हैं कि लिबरल पार्टी पाकिस्तान के बैनर तले, उसके स्टेज और प्लेटफार्म से इन दिनों 8 किस्म के अहम तरीन प्रोग्राम आप हजरात के सामने पेश किए जा रहे हैं, जिनमें सबसे पहला प्रोग्राम कुरान पाक की तफसीर का प्रोग्राम है, दूसरा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तीसरा ईमान और उसकी शाखें है, चौथा प्रोग्राम मेरी लिखी हुई किताब जदलियाती लिबरलिज़म का खुलासा है, पाँचवा प्रोग्राम मेरी लिखी हुई दूसरी किताब लिबरल निज़ाम हयात का खुलासा है और छठा प्रोग्राम मेरी लिखी हुई किताब लिबरल निज़ाम हुकूमत का खुलासा है। अज़ीज़ान मोहतरम, यही छठा प्रोग्राम आज आपके सामने पेश करना मतलूब है। इसके कई एपिसोड आप हजरात के सामने रख चुका हूँ। आज इसका अगला एपिसोड आप हजरात के सामने पेश कर रहा हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं आपको बता रहा हूँ कि रियासत की इब्तिदा से मुतल्लिक़ नज़रियात क्या है, कि रियासत की इब्तिदा कैसी हुई। इसके बारे में मैं आपको मजहबी नज़रिया से आगाही दे चुका हूँ, सेकुलर नज़रियात भी आपके सामने रख चुका हूँ, जो तादाद में 5 हैं, जिनमें सबसे पहला था नज़रिया जबरुक़ुव्वत, फिर था नज़रिया पिदरसरी, फिर था मादरसरी नज़रिया, फिर चौथा था नज़रिया मुआहदा इमरानी और पाँचवा था तारीख़ी इर्तिका का नज़रिया। लेकिन मैंने बताया था कि ये नज़रियात जो हैं इनमें रियासत की इब्तिदा के सबब बयान नहीं किया गया और बहुत सारे इनके अंदर भी कमियां हैं और बहुत सारी कमज़ोरियां भी हैं जो मैंने इससे पहले बयान कर दी आप हज़रात के सामने। तो तारीख़ी इर्तिका का जो नज़रिया है, ये तारीख़ी इर्तिका का कोई सबब बयान नहीं करता, ये मैंने आपको बताया था। और मैंने अपना जो नज़रिया आपको दिया है वो रियासत की इब्तिदा के बारे में मुसन्नफ़ का वज़ा करदा जदलियाती लिबरल नज़रिया है, जो कवानीन फ़ितरत की बात करता है कि तारीख़ी इर्तिका जो है वो कवानीन फ़ितरत के उनके मतलब धीरे धीरे या ग्रेजुअली कवानीन फ़ितरत से आगाही इंसान को हासिल हुई, तब जाकर ये तारीख़ी इर्तिका हुआ, वरना तारीख़ी इर्तिका ना होता। अगर कवानीन फ़ितरत से इंसान को आगाही हासिल ना होती तो तारीख़ी इर्तिका ना होता। तो कवानीन फ़ितरत का फ़हम इंसान ने कैसे हासिल किया, इस बारे में मैं आपको 2-3 एपिसोड आपके सामने कर चुका हूँ। अगला एपिसोड जो है वो मैं आपको बताऊँगा कि कराबतदारी और रिश्तेदारी और रिश्ते नातों से मुतल्लक़ कवानीन फ़ितरत का फ़हम इंसान ने कैसे हासिल किया। तो इसी तरह आगे है इताअत और अख्तियार से मुतल्लक़ कवानीन फ़ितरत का फ़हम इंसान ने कैसे हासिल किया। तो ये 2-3 आपको जो है एक्टिविटीज़ ये आपके सामने रखूँगा। तो अज़ीज़ान मोहतरम, माँ आपको पता है कि बच्चे को जन्म देती है, ज़ाहिर है उसके दिल में बच्चे की बड़ी मोहब्बत होती है, बड़ा प्यार होता है उसके दिल में और उस बारे में वो उसके अंदर बड़े जज्बात होते हैं। फिर यही जज्बात ख़ानदानी ज़िंदगी में माँ बाप के दिल में अपने बच्चों के लिए पैदा हुए। जब इंसान गार में था या बाहर गार से निकल कर झोंपड़ों में ज़िंदगी गुजार रहे थे तो उस वक्त इस किस्म की सूरत हाल थी और फिर धीरे धीरे ये जज्बात जो थे फ़रोग़ पाने लग गए। तो गार में रहने वाले बच्चों ने भी जब ये देखा कि 2 बड़े यानी एक औरत है और एक मर्द है, ये हमसे बड़े हैं और ये बड़े जो हैं यानी माँ बाप उन्हें खाने के लिए जंगल से फल ला कर देते हैं, फूल ला कर देते हैं, जड़ें ला कर देते हैं और खाने पीने की चीज़ें ला कर देते हैं और जो है ज़मीन दोस्ताने उनको ला कर देते थे माँ बाप। तो बच्चों को ये एहसास होने लगा कि इनके लिए शिकार भी मार कर लाते हैं, उनको खाने पीने की चीज़ें भी ला कर देते हैं और पीने के लिए पानी भी ला कर देते हैं, साफ़ पानी। तो इन्हें सर्दी गर्मी और कुदरती आफात या उनसे भी ये लोग बचाते हैं। जो बूढ़ा बाप और एक माँ है, जो मतलब ये बूढ़ा मर्द और ये क्या औरत है, ये हमें हर तरह की सहूलत हमें फ़राहम करते हैं। तो उन्हें एहसास होने लगा कि ये दोनों बड़े जो अक्सर उनके पास रहते हैं, उनकी खिदमत करते हैं, उनके लिए खाने पीने की चीज़ें लाते हैं, पानी लाते हैं, ये उनके कुछ लगते हैं, ये उन्हें एहसास होने लग गया और उनके करीबी हैं और ख़ुसूसी ताल्लुक़ रखते हैं उनके साथ, ये उनको इदराक होने लग गया इस बात का। तो इस तरह उनके दिल में माँ बाप के लिए कराबतदारी और रिश्तेदारी के जज्बात धीरे धीरे पैदा होने लग गए
اور انہیں قوانین فطرت کا فہم ہونے لگ گیا کہ یہ تو ہمارے بہت قریبی، ہمیں یہ سب کچھ لا کر دیتے ہیں۔ تو آگے اطاعت اور اختیار سے متعلق فطرت کا فہم، قوانین فطرت کا فہم، اطاعت اور اختیار سے متعلق۔ تو عزیزان محترم، خاندان میں عورت اور بچے کمزور ہونے کے ناطے اپنے غار میں رہتے تھے، یا جھونپڑا ہوتا تھا تو جھونپڑے میں رہتے تھے، وہ وہیں رہتے تھے، یا تو غار کے اندر یا جھونپڑے کے اندر ہوتے تھے، یا پھر غار سے یا جھونپڑے سے باہر نکل کر سامنے جو لان میں یا دھوپ ہوتی تھی وہاں بیٹھ جاتے تھے۔ سردی کے موسم میں، گرمی کا موسم ہوتا تو قرب و جوار میں درخت ہوتے تھے، جنگل تو تھا ہی اس زمانہ میں، جب غار کی زندگی تھی تو جنگل ہی تھا، چاروں طرف پودے تو پہلے پیدا ہو چکے تھے، انسان کے وجود سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پودے پیدا کر دیے تھے، درخت پیدا کر دیے تھے، جنگل تھا، صحرا بھی تھے، پہاڑ بھی تھے، یہ تمام چیزیں موجود تھیں انسان کے وجود میں آنے سے پہلے۔ تو وہ عورتیں اور بچے جو تھے وہ اپنے غار یا جھونپڑے سے نکل کر دھوپ میں بیٹھ جاتے، یا پر گرمی ہوتی تو سایہ دار درخت کے نیچے چلے جاتے، اور اسی طرح وہ مطلب ذخیرہ شدہ پھلوں اور جو ان کے پاس مطلب پھل ہوتے تھے یا ان کے پاس جو ذخیرہ شدہ کو خوراک ہوتی تھی، پانی ہوتا تھا، اس کی وہ حفاظت کرتے تھے، ان کی نگرانی رکھتے تھے، خیال رکھتے تھے، اور اپنا تھوڑا بہت کام جتنا بھی وہ کر سکتے تھے گھر میں وہ کر لیتے تھے۔ تو مرد جو تھے وہ طاقتور ہونے کے ناطے ادھر ادھر کے جنگلی علاقوں میں کھانے کے لیے پھل لے کر آتے، پھول لے کر آتے، جڑیں لے کر آتے، تنے جو مطلب کھانے قابل ہوتے تھے وہ لے کر آتے، جیسے کہ مطلب تنوں میں آپ کو پتہ ہے گنا ہے، آلو ہے، اس قسم کے جو ہے تنے جو ہے وہ کھانے کے لیے لے آتے وہ، تو یا جانوروں کا شکار کر کے لے آتے تھے۔ مرد حضرات جو تھے وہ یہ کام کرتے تھے، تو بڑا اور مشکل کام مردوں کے سپرد تھا، اور گھر کا کام، چھوٹا کام جو تھا وہ ظاہر ہے عورتیں باہر نہیں جاتی تھی، کمزور ہوتی تھی، ان کا جسم کمزور ہوتا ہے خواتین کا، تو مردوں کی ذمہ داری تھی یہ کہ باہر سے پھل لانا، شکار پکڑ کے لانا اور چیزیں لانا۔ تو عورتوں اس طرح مطلب ہے چونکہ مشکل کام مردوں کی سپرد تھا، اس طرح عورتوں اور بچوں کو آہستہ آہستہ مردوں کی حاکمیت کا جو تھا نا ان کے ذہنوں کے اندر یہ اثر پیدا ہونے لگا کہ یہ مطلب طاقتور ہے، یہ ہمارے لیے سب کچھ لے کر آتا ہے، تو یہ ہمارے اوپر حاکم ہے، ہم اس کی بات مانیں، اس کی اطاعت کریں۔ تو خامد اور باپ کی سرزنش اور ڈانٹ ڈپٹ اور حکم کو قبول کیا جانے لگا۔ اب عورتیں بھی ان کی ڈانٹ ڈپٹ کو قبول کرنے لگ گئیں، ان کے حکم کو قبول کرنے لگیں، اور بچے جو تھے وہ بھی قبول کرنے لگے، کیونکہ انہیں ادراک تھا کہ ہمارے لیے پھل لے کر آتے ہیں، شکار لے کر آتے ہیں، پانی لے کر آتے ہیں، چیزیں لے کر آتے ہیں، تو ان کی حکم عدولی نہ کی جائے، جو یہ کہتے ہیں اس بات کو مانا جائے، ہو سکتا ہے اس میں ہمارا فائدہ ہو، نقصان نہ ہو۔ تو خامد اور باپ کی سرزنش اور ڈانٹ ڈپٹ کو اور ان کے حکم کو قبول کیا جانے لگا، اور اس طرح قرابت داری اور رشتے ناتوں سے متعلق قوانین فطرت کا فہم انسان کو ہونے لگ گیا، اور انسان جو تھا وہ ان کی اطاعت سے متعلق جو تھا اس بات کا ادراک کرنے لگ گیا کہ یہ مرد حضرات جو ہیں یہ طاقتور ہیں، ان کی بات کو مانا جائے۔ تو یہ اس طرح قوانین فطرت کا فہم حاصل ہوا انسان کو۔ تو آگے نمبر 3 پہ کہ معاشی ضروریات سے متعلق قوانین فطرت کا فہم انسان کو کیسے حاصل ہوا۔ تو عزیزان محترم، جب ایک غار میں رہنے والے جو مرد ہوتے تھے یا عورتیں ہوتی تھیں یا بچے ہوتے تھے، ان کے پاس جب پھل ختم ہو جاتے، شکار ختم ہو جاتا، پانی پینے کے لیے ختم ہو جاتا، تو وہ کہاں سے لیتے؟ ظاہر ہے وہ فوری طور پر تو پیدا نہیں کر سکتے، یا ادھر ادھر تلاش کرنے کے لیے نکل جاتا مرد، اگر مل جاتا تو لے آتا، اگر نہ ملتا کیونکہ قرب و جوار کے پھل تو انہوں نے کھا لیے تھے، جڑیں پتے قرب و جوار کے وہ تو کھا چکے تھے، کوپلیں بھی کھا چکے تھے درخت کی، اب قرب و جوار میں فرض کیا کوئی چیز نہیں ملتی تو وہ کیا کرتے؟ ظاہر ہے پھر وہ قرب و جوار کے جو غاروں میں رہتے تھے مرد حضرات، عورتیں، بچے، یا جو جھونپڑوں میں رہتے تھے ان کے ساتھ رابطہ کرتے، ان کو جا کر ملتے، ان سے گزارش کرتے بھی ہماری مدد کرو، ہمیں کھانے کے لیے کوئی پھل دو، ہمیں کھانے کے لیے کوئی پانی دو۔ اس طرح دوسروں سے چیزیں مستعار لینے کا رواج جو تھا وہ پڑ گیا، اور اس طرح ایک دوسرے کی معاشی ضروریات پوری کرنے سے متعلق جو قوانین فطرت تھے ان کا فہم اور ادراک انسان کو حاصل ہوا۔ تو عزیزان محترم، یہ تھا آج کا ہمارا اگلا اپنا جو ہے اگلا ایپیسوڈ۔ تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ یہ تقریباً 12-13 کے قریب ہیں قوانین فطرت جن کا فہم انسان نے دھیرے دھیرے گریجولی حاصل کیا۔ تو یہ تقریباً 4-5 تو ہو چکے ہیں، اور میں باقی کو 6-7 رہتے ہیں، تو 2-3 ایپیسوڈ میں انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دوں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔